खान साहब के पास आपका कल का बयान है कि कुछ लोग जेल जाके वो कह रहे हैं कि वो आपको ना बनाएं। ये पार्टियों के अंदर, हर पार्टी के अंदर सियासत होती है। आप बनेंगे? इलेक्टोरल कॉलेज चुनाव मुकम्मल है, उसके बावजूद सदारती इलेक्शन हो रहा है, कैसे रोकेंगे? हाई कोर्ट का हुक्म मान नहीं रहे हैं स्पीकर, तो लिहाजा जो स्पीकर अदालतों की अहकामात की इस तरह खुलम खुला खिलाफ वर्जी कर रहा हो, सिर्फ इस लालच में कि चंद वोट जो हमारे हैं वो जरदारी के पले में ज़्यादा पड़ जाए। मुल्क में प्रैक्टिकली तवाइफुल मदद की है, लोगों ने वोट दिए पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को ताकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मेंबरान बने और उनकी अददी तादाद की बुनियाद पे रिजर्व सीटें PTI को मिले। इलेक्शन कमीशन ने वो नादरशाही हुक्म सादिर किया कि जी जो PTI को रिजर्व मिलने हैं वो नून को हम दे रहे हैं। आपको हैरत होगी, नून की 4 सीटें हैं KP असेंबली में और रिजर्व उनको 6 मिली है। 7 सीटें हैं JUI की, रिजर्व उनको 11 मिल गई है। यानी और फिर हर जगह पे MQM को वहाँ हमारी जो सीटें थी सिंध में वो 1 सीट मिली। फिर एक और पार्टी है KP में पार्लिमानी पार्टी, उसके 5 हैं, 5 के मुकाबले में उनको कौन सी पार्टी है जहन से निकल गया, उनको 7 सीटें मिली है। यानी इस तरह बंदरबांट होती है। आपके अपने 4 MPA पास हुए नून के और आप 7 सीटें ले रहे। इस तरह के लतीफ़े बनते हैं, ये तारीखी लताइफ बन रहे हैं। आने वाले 10 सालों के बाद ये तारीख का हिस्सा होंगे। लिखा जाएगा कि पाकिस्तान में एक ऐसा दौर भी आया था कि अवाम ने 4 MPA बनवा दिए, 4 MPA ने आगे 7 MPA जो है उनको जन्म दिया। डिप्टी चेयरमैन सेनेट ने प्रोटेक्शन ऑर्डर जारी किए कल सेनेटर एजाज को पेश करने के। लाहौर से खबरें ये आ रही हैं कि जो जेल हुकाम है उन्होंने वो प्रोटेक्शन ऑर्डर मानने से इनकार कर दिया। अल्टीमेटली वो नहीं आ रहे। पार्लियामेंट ज़्यादा मजबूत है या जेल सुपरिटेंडेंट ज़्यादा मजबूत है? थोड़ा कुछ आजकल अदालतों और पार्लियामान के अलावा बाकी सारे पटवारी भी ज़्यादा हमसे मजबूत है। ठीक है ना जी। ये जो अंदर तकारीर होती हैं कि पार्लियामान का एक तकद्दुस है, और जिस धरती पे और जिस मुल्क में और जिस रियासत में कानून की हुक्मरानी न हो, कानून की हुक्मरानी ये है कि पीपल गो बाई द बुक, जो कानून कहता है उसके मुताबिक लोग और अवाम और इदारे चलते हैं। यहाँ पे मेरी मर्जी है तो मान लिया, मेरी मर्जी नहीं है या हाकिम कहता है कि न मानो तो हम नहीं मानते। सर सदर अलवी का दौर कैसा देख रहे हैं? हाँ जी, जरदारी साहब आज सदर बन रहे हैं, क्या पैगाम देंगे? जरदारी साहब एक जेली मैंडेट पे, जिस तरह शहबाज शरीफ साहब बने हैं जेली मैंडेट पे वज़ीर आज़म, पूरे मुल्क को पता है। सर आप वोट देंगे? सर आरिफ अलवी साहब को कहाँ देख रहे हैं? सदर साहब को किसको वोट दे रहे हैं? अच्छा, जय साहब को हम वोट दे रहे हैं, इसमें कोई शक की बात नहीं। सर आरिफ अलवी का दौर कैसा देख रहे हैं आप? जो कहते हैं ना तम्मत बिल खैर, तो इख्तिताम पजीर हो गया, अल्लाह उसे खुश रखे। अच्छा, पीपल्स पार्टी और नून लीग के साथ मौशियत के हवाले से बैठने के लिए आप तैयार हैं? मौशियत की अगर ये TOR पे आते हैं, सबसे हमारा पहला डिमांड है कौम का है कि जो मैंडेट लोगों ने जिनको दिए हैं उनको मिले। अगर इस पे ये इत्तेफाक करते हैं। सर आखिर में ये बता दीजिए कि माजी की शदीद मुखालिफ ये जमातें हैं, पीपल्स पार्टी, मुस्लिम लीग, नून, एक पार्टी का सदर है, दूसरी का वज़ीर आज़म है, कब तक ये मामला इकट्ठे चल पाएगा? जब तक इनको मिलाने वाले जो है इनको चलाना चाहते हैं। अच्छा, जिस दिन उन्होंने मियाँ साहब की पार्टी का जो है वो धड़ाम से गिराना हुआ, पीपल पार्टी और MQM मर जाएगी। अच्छा, आरिफ अलवी साहब आपकी उम्मीदों पे पूरा उतरे हैं? आरिफ अलवी साहब नहीं, मेरी उम्मीदें तो नहीं है, मेरे तो उनसे आपकी जमात की जो उम्मीदें थी उन पे पूरा। मैं ज़ाती तौर पे जमात के हवाले से तो बात नहीं करूँगा, लेकिन जो खान साहब को मैंने सुना है या जो इनका किरदार रहा है बहैसियत सदर पाकिस्तान, अपने आईनी जिम्मेदारियाँ उस वक़्त अंजाम देने में नाकाम रहे जब उन्होंने तारीख देनी थी इलेक्शन की, और ये जिम्मेदारी उन्होंने इलेक्शन कमीशन पर डाल दी। तो लिहाजा मैं ज़ाती तौर पर यह समझता हूँ कि सदर साहब, और फिर वो हज पे चले गए, हज पे जाने का हमें ये भुगतना पड़ रहा है कि ये आर्मी एक्ट और जो कानून जिसके तहत ये साइफर ट्रायल हुए, और इसके अलावा इलेक्शन एक्ट 2017 में वो तरमीमात सेनेट के चेयरमैन की आर्जी सदारत में कराई गई, तो हमें बहुत ज़्यादा भारी नुकसान। ये बताइएगा, चीफ जस्टिस आमिर फारूक प्रिजाइडिंग ऑफिसर के फराइज सर अंजाम दे रहे हैं, एक तरफ घड़ी चोर के नारे लगते हैं, दूसरी तरफ इमरान खान जिंदाबाद के नारे अवान में लग रहे हैं, इस मंजरनामे को कैसे देखें? मैं ये समझता हूँ
کہ سندھ میں الیکشن کمیشن نے یہ نہیں کیا، وہاں پہ چیف جسٹس کو انہوں نے پریزائڈنگ افسر نہیں مقرر کیا. یہاں چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ کو یہ فرائض منصبی انجام دینے سے انکار کرنا چاہیے تھا. جج جو ہے اس کا منصب کا تقدس یہ تقاضا کرتا ہے کہ وہ کہیں ایسی جگہ پہ نہ جائیں جہاں ان کو علم ہو کہ اس نے فش مارکیٹ بننا ہے. تو لہٰذا ان کے یہاں پریزائڈ ہونا، پھر یہ جو نعرے اور نعروں کے علاوہ پتہ نہیں کیا کیا. آپ ان کو پی ایس ایل کی ٹکٹیں دے دیں، میں تو کہتی ہوں آپ ان کو الفرید کی بھی ٹکٹیں دے دیں، ڈیوو کی بھی ٹکٹیں دے دیں، آپ ان کو بسوں کی ٹکٹیں دیں، ٹول پلازا کی ٹکٹیں دے دیں، لیکن نواز شریف اور شہباز شریف کا لالچ ختم نہیں ہونا کرسی کی خاطر. جو کفن دفن کے پیسے پاکستانیوں کے پاس رہ گئے تھے یہ اسی کو لوٹنے کے لیے آئے. کارکردگی تو ان کی 0 + 0 = عارف علوی آپ کی توقعات پہ پورا اترے، انہوں نے وفا کی بانی پی ٹی آئی کے ساتھ. دیکھیے جب عارف علوی صاحب ایز اے پریزیڈنٹ الیکٹ ہو گئے نا، وہ پاکستان کے پریزیڈنٹ ہیں، اور پاکستان کے لیے جو انہوں نے فیصلے کیے ہیں ان میں بہت سارے فیصلے میں سمجھتی ہوں کہ جب آپ ان سارے پارلیمنٹ کے تمام بلڈنگ کے اوپر اور تمام گورنمنٹ بلڈنگ کے اوپر جب آپ کو پنک ربن نظر آتے ہوتے تھے جب وہ بریسٹ کینسر کے لیے آگاہی مہم کرتے تھے، میرے خیال میں اس میں ان کا حصہ ہے. جب وہ پلانٹیشن ڈرائیو میں میرے ساتھ حصہ لیتے تھے 10 بلین سونامی میں، میرے خیال میں ان کا اس کے اندر بھی حصہ ہے. اسلامک آئیڈیالوجی کونسل کو جس وقت ہم نے آپ کے سامنے کہ کس طریقے سے ملک کے اندر جو ہے وہ فتوے لگائے جاتے ہیں، لیکن اگر اسلامک آئیڈیالوجی کونسل کو اگر کسی نے مؤثر بنایا ہے، اگر اس پلیٹ فارم سے کوئی جس کو کہتے ہیں تحقیق، علم اور اسلام کی باتیں میں، میرے خیال میں ان میں ڈاکٹر عارف علوی صاحب کا بہت بڑا کردار ہے. اور میں سمجھتی ہوں کہ انہوں نے اپنے منصب کے اوپر بیٹھ کے بہت سارے اچھے فیصلے کیے ہیں. ایس پارٹی چیزوں کو کرٹیسائز کرنا یا پارٹی کے پلیٹ فارم پہ چیزیں کرنا، آئی تھنک وہ ہمارا انٹرنل ایشو ہے، اس کے اوپر بہت ساری ڈیبیٹ ہو سکتی ہے، بہت ساری باتیں ہو سکتی ہیں. لیکن میں تو ایک ہی بات کہتی ہوں کہ پاکستان کی خاطر اپنے منصب کے ساتھ انصاف کرنا چاہیے. اور میں اسی ایوان کی بات کرتی ہوں کہ کیا آج یہ ایوان کے اندر جنہوں نے حلف کے قائد اعظم رحمۃ اللہ علیہ کی تصویر کے نیچے اور کلمہ لا الہ الا اللہ کے نیچے جو حلف اٹھایا ہے کہ ہم عوامی نمائندے ہیں اور ہم اس ملک کے وفادار رہیں گے، آپ کے خیال ہے کہ فارم 47 والے جو جھوٹا حلف لے رہے ہیں یہ وفادار رہیں گے یا اپنے عہد کی شرم حیا رکھیں گے؟ میں نہیں مانتی ہوں. جب وہ فارم 47 کی پیداوار ہے، وہ فارم 45 کے ذریعے 8 فروری کو الیکٹ ہی نہیں ہوئے تو وہ پاکستان سے کیا وفاداری کریں گے، قانون اور آئین کی کیا پاسداری کریں گے؟ تھینک یو میڈم، تھینک یو جی. یا محمود خان اچکزئی صاحب نے کون سی اینٹی اسٹیٹ بات کی، یا میں نے بحیثیت لیڈر آف دی اپوزیشن یا اس وقت بحیثیت پرائم منسٹر کینڈیڈیٹ وہ تقریر آپ ساتھیوں کے سامنے ہے. ایک چیز بھی ہم لوگ تو سوچ ہی نہیں سکتے، ہماری 5 پشتیں جو ہیں وہ اس ملک کے لیے الحمدللہ انہوں نے ہر جنگ میں حصہ لیا. لہٰذا مجھے یہ بتائیں کہ ہم لوگ محب وطن پاکستانی ہیں. اسٹیٹ یا اینٹی اسٹیٹ کا جو سرٹیفکیٹ ہے وہ نہ اسپیکر نیشنل اسمبلی کے ہاتھ میں ہے نہ کسی اور کے ہاتھ میں ہے. وہ سرٹیفکیٹ دینے کی صلاحیت یا اتھارٹی پاکستان کی عوام کے ہاتھ میں ہے. پاکستان کی عوام نے ہمیں یہاں پہ بھیجا ہے، اور نہ کہ ان فارم 47 کی پیداوار کو جو غلط طریقے سے جنہوں نے اپنا فارم 47 چینج کیا. ہم لوگ چیلنج کرتے ہیں انہیں کہ انہیں شوق ہے ان سیٹوں پہ پھر الیکشن کر کے دکھا دیں، اور ہم لوگ تیار ہیں. دودھ کا دودھ، پانی کا پانی ہو جائے گا. بہت شکریہ.